अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उस्मा मुनव्वर एडवोकेट अपने यूट्यूब चैनल के साथ हाजिर हूँ। आज का जैसे कि आपको पता है मैं डिफरेंट लॉ टॉपिक्स पे आपके साथ बात करती हूँ, आपको आगाही देने की हर मुमकिन कोशिश करती हूँ और आप ही की पुरज़ोर डिमांड के ऊपर कि हमारे लाइव क्वेश्चन आंसर्स भी लिए जाएँ और इस तरह के कमेंट्स मेरे प्रोग्राम्स में आते हैं जिसमें कहा जाता है कि हम आपसे लाइव कॉल्स के ज़रिए कुछ क्वेश्चंस करना चाह रहे हैं, कुछ आंसर्स करना चाह रहे हैं। इतनी ज़्यादा डिमांड के बावजूद, इतनी ज़्यादा डिमांड के बाद मैंने ये सोचा कि एक प्रोग्राम जो है वो इसी क्वेश्चन आंसर्स के ऊपर किया जाए। तो आज देखते हैं हमारे साथ लाइन के ऊपर कौन मौजूद है। तो पहली कॉल लेते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम, मैं आयशा रियाज़ मुल्तान से और मेरा ये सवाल है कि आजकल देखने में आ रहा है कि वर्किंग वुमेन की तादाद में इज़ाफ़ा हो रहा है, तो इनके शौहर इनको खर्चा देने से एस्केप हासिल कर सकते हैं? इस बारे में कानून क्या कहता है? थैंक यू आयशा रियाज़। पहले तो मैं बड़ी खुश हो रही हूँ कि मुल्तान से कॉल आई है इतनी दूर से और एक एबटाबाद जैसे छोटे शहर से मैं प्रोग्राम कर रही हूँ और मेरे ऑडियंस मुल्तान में भी मेरा प्रोग्राम देख रही है। जी आयशा, जैसे कि आजकल का बहुत बड़ा अलमिया है कि जितनी ज़्यादा पढ़ी लिखी खातून है, वर्किंग वुमेन है, उतनी ज़्यादा उसको परेशानी का सामना है। ना सिर्फ उसको बल्कि उसके बच्चों को भी है। और देखने में ये आ रहा है कि माशरे में डॉक्टर्स हैं, लॉयर्स हैं, जजेस हैं, बैंकर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, यानी आला से आला ऑफिसर भी अगर कोई फ़ीमेल है लेकिन उसको भी हस्बैंड की तरफ से इस किस्म की नेग्लिजेंस देखने में आ रही है। तो अगर कोई औरत वर्किंग वुमन है और वो हैंडसम अमाउंट अर्न कर रही है लेकिन हस्बैंड की फिर भी ये ड्यूटी है और वाइफ का ये राइट है कि हस्बैंड ने उसको खर्चा प्रोवाइड करना है, ये मज़हब ने कहा हुआ है। और इसी तरह से बच्चों के लिए भी ये जो एब्सोल्यूट ड्यूटी है ये फादर की है कि उसने बच्चों को खर्चा प्रोवाइड करना है, बेशक मदर लाखों या करोड़ों कमा रही हो। अस्सलाम वालेकुम, मैं लाहौर से सोबिया। मैं आपसे सवाल करना चाह रही हूँ कि अगर ख़र्चा मेवार निकाहनामा में 10,000 लिखा है बीवी का, तो क्या वो ज़्यादा का क्लेम कर सकती है? या हक़ महर अगर 1 लाख लिखा है तो? वेरी स्ट्रेंज अगेन कि लाहौर से मुझे कॉल आई है। जी सोबिया, अगर आपके हक़ महर में एक कॉलम होता है खर्चे का, अगर उसमें 10,000 रुपये लिखा हुआ है तो आपने अगर 2010 में आपका 10,000 रुपये खर्चा लिखा गया हुआ है और अभी 2024 जा रहा है तो आप 10,000 ही उसको ले सकती हैं। हाँ, अगर आप विद टाइम उसमें इंक्रीज जा रही हैं तो आपका जो बेसिक डॉक्यूमेंट है निकाहनामा, जो कि एक एग्रीमेंट होता है बिटवीन टू एडल्ट्स, मियाँ बीवी, अगर आपके एग्रीमेंट में लिखा हुआ है कि विद टाइम जो है इसमें एनुअली इजाफा होगा तो देन यू कैन डिमांड एज़ पर निकाहनामा इंक्रीज़, अदरवाइज़ जो आपके निकाहनामे में लिखा हुआ है वही मिलेगा। और जहाँ तक आपका दूसरा सवाल है निकाहनामे में हक़ महर का, तो उसका भी यही है कि अगर निकाहनामे में 1 लाख या 50,000 लिखा हुआ है या 10 लाख लिखा हुआ है, आप उतना ही क्लेम कर सकेंगे, नॉट मोर देन दैट। मैं साइमा गुल एबटाबाद से। मेरा आपसे एक सवाल है, क्या वालदा खर्चे में इजाफा क्लेम कर सकती है, जैसे 5 साल बाद या 2 साल बाद? जी, ये तो हमारे अपने शहर से कॉल आई है साइमा गुल, थैंक यू वेरी मच। बच्चों के खर्चे के केस में कोर्ट की बहुत एक्स्ट्रा केयर होती है। कोर्ट उन बच्चों को ऐसे ट्रीट करती है जैसे कि वो कोर्ट के अपने बच्चे हैं। तो अगर आपके बच्चों का एक टाइम पे खर्चा कोर्ट अवार्ड करती है 10,000 रुपीज़ और विद पैसेज ऑफ टाइम आपको लगता है कि ये 10,000 ना काफ़ी है, तो आप उसके इंक्रीज़ के लिए कोर्ट में आके नया केस भी कर सकते हैं। और अभी इस तरह की जजमेंट्स भी आ रही हैं हमारी आला अदलिया की, जिसमें उन्होंने कहा कि एग्जीक्यूटिंग कोर्ट ही जो है उन पैसों को बढ़ा के उसमें इजाफा कर सकती है। तो yes, she can come and she can file new case and she can file application before executing court. Thank you Saima for your call. अभी हम दूसरी कॉल देखते हैं किसकी है। अस्सलाम वालेकुम, मैं वकास नूर रावलपिंडी से बात कर रहा हूँ। मेरा सवाल यह है कि बढ़ती हुई तलाक की माशरे में वजूहात क्या हैं और इसमें ज़्यादा कसूरवार कौन है? वकास, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपने किया। मेरे अक्सर इंटरव्यूज़ भी होते हैं और मेरे अक्सर प्रोग्राम्स भी इस मुतल्लिक होते हैं और जिसमें सबसे ज़्यादा क्वेश्चन यही पूछा जाता है। अनफॉर्चुनेटली हमारे माशरे में तलाक की शरह बहुत ज़्यादा बढ़ती जा रही है और मैं कहूँगी कि वेरी वेरी अलार्मिंग सिचुएशन है। इससे घर तबाह हो रहे हैं, इससे नस्लें तबाह हो रही हैं और हम ये नहीं कह सकते कि किसी एक फ़र्द वाहिद का कसूर है। कभी कभार हम देखते हैं औरत का कसूर है, मर्द का कसूर भी देखते हैं। और मैं अक्सर कहती हूँ कि ताली एक हाथ से नहीं बजती, दोनों साइड बराबर की कसूरवार होती हैं। लेकिन मैं ये समझती हूँ कि थोड़ा सा मर्द का ज़्यादा कसूर होता है। अगर मर्द समझदारी के साथ और बतौर हाकिम जो है मामले को डील करे, अपने ख़ानदान को बतौर सरबराह ठीक तरीके से लेकर चले और औरत को
اپنی اس کو انفیریئر سمجھ کے، یعنی کہ اس کو اپنی فیملی سمجھ کے اور خود کو سربراہ سمجھ کے اگر معاملات کو ٹھیک طرح سے لے کر چلے تو میرے خیال میں معاملات ٹھیک طرح سے چل سکتے ہیں. اور جو سب سے بڑھ کے جو میں دیکھتی ہوں اپنی روزمرہ پریکٹس میں، یہ جو نان فیملی ایکٹر ہوتے ہیں، تھرڈ پرسن، یہ ہمیشہ میاں بیوی کی زندگی کو خراب کرتے ہیں. تو میں ان کو کہتی ہوں یہ دے آر تھرڈ ویل، میاں بیوی گاڑی کے دو پہیے ہوتے ہیں. اور اس قسم کے لوگوں کو میں نان فیملی ایکٹر بھی کہتی ہوں اور ان کو میں تھرڈ ویل بھی کہتی ہوں. ان کی انڈیو انفلوئنس، ان کی انڈیو پارٹیسپیشن کی وجہ سے میاں بیوی کے تعلقات خراب ہو جاتے ہیں. اور میاں بیوی کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ہمیں کسی کی بات پہ کان نہیں دھرنے چاہیے. اپنی ذمہ داریوں کو سمجھتے ہوئے اپنے معاملات کو اپنے بچوں کی خاطر، اپنی عزت کی خاطر، اپنے خاندان کی خاطر خود اس کو بیٹھ کے طے کر لینا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. ہم اپنی نئی کال لیتے ہیں، دیکھتے ہیں ابھی کون کر رہا ہے کال ہمیں. فاض جدون ہری پور سے بات کر رہا ہوں. یہ قانون کہتا ہے کہ بعد از علیحدگی کے، یعنی کہ بچہ بیٹا جو ہے 7 سال تک والدہ کی کسٹڈی میں رہ سکتا ہے. کیا یعنی کہ بعد از اس سے باپ کو واپس کرنا ہوگا؟ والدہ بعد میں یعنی کہ واپس کر سکے گی والد کو؟ فہد، بہت اچھا سوال آپ نے کیا اور ہمارے نیبر سٹی سے فہد صاحب نے کال کیا. تھینک یو ویری مچ. بچے کا جو کسٹڈی کا ایبسولوٹ رائٹ ہے وہ مدر کے پاس ہے 7 سال تک، لیکن یہ کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی اس پہ کوئی اسٹرکٹ میتھمیٹیکل فارمولا نہیں ہے کہ 7 سال بعد ہر صورت بچہ اپنے باپ کو دینا ہے. اگر بچے کی بہتری اس میں ہے کہ 7 سال بعد بھی وہ ماں کے پاس رہے اور کورٹ اس کو کسٹڈی کو ڈسٹرب نہیں کرے گی. جو بہترین چیز فیملی کیسز میں بچوں کے کسٹڈی میں دیکھی جاتی ہے، 7 سال کا بچہ انف اولڈ ایج کا ہو جاتا ہے، اس میں دیکھا جاتا ہے کہ چوائس آف مائنر دیکھی جاتی ہے، ناٹ رائٹ آف فادر. تو یہ ٹوٹلی بچے کی ویلفیئر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بچے کی ویلفیئر کس کے پاس ہے، اور کورٹ جس کے پاس ویلفیئر دیکھے گی کورٹ اس کو کسٹڈی گرانٹ کرے گی. تھینک یو. اپنی کال دیکھتے ہیں ابھی ہمیں نیکسٹ کال کہاں سے آ رہی ہے. علی محمد بات کر رہا ہوں ایبٹباد سے. یہ جو پنچایت کے فیصلے ہوتے ہیں ان کے بارے میں بتائیے گا. علی، یہ بڑا اچھا آپ نے سوال کیا اور بڑا سینسیٹیو سا سوال ہے. ہماری روزمرہ زندگی میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایسی فیملیز جو کہ بہت زیادہ پڑھی لکھی نہیں ہوتی ہیں، یا جہاں پہ مطلب کچھ ایلڈرز اس طرح کے ہوتے ہیں جو برا سمجھتے ہیں بیٹیوں کا، اپنی بہنوں کا کورٹ میں جانا، وہ بیٹھ کے اپنی سطح پہ ایک گروپ کی صورت میں بیٹھ کے پنچایت، یا جس کو ہم جرگہ کہتے ہیں، اس میں بیٹھ کے اس طرح کے فیصلے کر لیتے ہیں. اور آپ یقین جانیں کہ ایسے ایسے فیصلے وہ کرتے ہیں کہ بعض اوقات ہم سر پکڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، بالکل اگینسٹ دی فنڈامنٹل رائٹس، بنیادی اصول، بنیادی لاء کے خلاف اس طرح کے فیصلے کرتے ہیں، اور جس میں سراسر ہیوملیشن ہوتی ہے، عورتوں کی ہوتی ہے. ان کو کہیں گے، عورتوں کو بوڑھے جرگے میں کہیں گے خاوند کے پیروں کو ہاتھ لگاؤ، سسر کے پیروں کو ہاتھ لگاؤ، اس کے بھائی بہن کے پیروں کو ہاتھ لگاؤ، اور عجیب و غریب قسم کی لکھ کے دے دیتے ہیں جس کا کیس کے ساتھ کوئی نہیں تعلق ہوتا. لیکن ابھی بڑا فرق پڑتا جا رہا ہے. ابھی لوگ اس طرح کی جگ ہزائی سے بہتر ہے، اور اس طرح اپنی عزت خراب کرنے میں، معاشرے میں اور جرگوں میں بیٹھ کے کرنے سے ابھی لوگوں میں بہت شعور آ گیا ہوا ہے، اور لوگ چاہتے ہیں کہ ہم جا کے کورٹ میں باعزت طریقے سے ہم اپنے حقوق حاصل کر سکیں. تو ناظرین، آج کا ہمارا پروگرام جو تھا وہ سراسر کوشچنز کے اوپر تھا. میرے خیال میں ابھی بھی کافی کالز آ رہی ہیں، لیکن وقت کی کمی کی وجہ سے آج کے لیے اتنی کالز ہی میرے خیال میں کافی ہیں. اپنے نیکسٹ پروگرام میں مزید لائیو کالز کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گی. اپنی قیمتی آراء سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے گا. تھینک یو ویری مچ.